इलेक्शन में अगर फैक्ट्री या इमरान खान साहब जीत जाते हैं तो इमरान खान साहब ने हुकूमत भी बनानी है, तो क्या एस्टेब्लिशमेंट से दुश्मनी के साथ हुकूमत चलाई जा सकती है? पीटीआई की तरफ से ये कोशिश किया जाना कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके फासले कम हो, तो ये बड़ी ही मुनासिब बात है। इस वक्त 186 अफराद की जरूरत है पंजाब असम्बली में किसी भी वजीर आला को मेजोरिटी कमांड करने के लिए। वो उन्होंने पहले भी राजी कर लिया था लोगों को और अब भी राजी कर लेंगे। हाँ, वो जो 3 लोग हैं वो टूटे हुए, अगर वो निकाल भी दिए जाए तो भी 187 लोग बनते हैं जो अल्टीमेटली जिसके वोट जो है वो उन्हें मिल जाए। अगर किसी का ख्याल ये है कि एमकेएम को इकट्ठा करके वो इमरान खान का रास्ता कराची में रोक सकते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। पिछले ही अरसे में आप सारे इलेक्शन उठा के देख लें कि जिसमें इमरान खान एक तरफ से उनकी पार्टी एक तरफ थी और दूसरी तरफ जो दूसरी पार्टियां थी उस पर एमकेएम और पीएसपी शामिल थे, तो उन दोनों के वोट मिला के देख ले तो सिवाय एक सीट के कहीं ऐसा नजर नहीं आता कि आपको के एमकेएम के और पीएसपी के वोट मिल जाते तो वो किसी दूसरे उम्मीदवार को हरा सकते थे। टेक्नोक्रेट सेटअप जो है वो महज एक दुर्फिंतनी है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। अच्छा हबीब साहब, पाकिस्तान के एक टीवी चैनल पर बाकायदा से ये खबर चली है कि इमरान खान ने अस्करी क़यादत से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इसको फैसिलिटेट करेंगे। इस बारे में है कोई इतला आपके पास? इंसाफ जो है इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है और सबसे बड़ी पार्टी होने की शहादत यह है कि वो उसकी सबसे ज्यादा सीटें कौमी असम्बली में भी हैं। तो एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान अगर बहुत ज्यादा गलत फहमियां पैदा हो जाएं तो ये पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी बात नहीं है। तो लिहाजा इस हवाले से किसी तरफ से भी कोशिश हो, खा वो इमरान खान की तरफ से हो, खा वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हो, उन कोशिशों को आपको सपोर्ट करना चाहिए कि ताकि मुल्क के अंदर जो आगे चलते हुए इलेक्शन भी हो और उसके बाद फिर ये है कि जब इलेक्शन में अगर फैक्ट्री या इमरान खान साहब जीत जाते हैं तो इमरान खान साहब ने हुकूमत भी बनानी है, तो क्या एस्टेब्लिशमेंट से दुश्मनी के साथ हुकूमत चलाई जा सकती है? तो लिहाजा मुझे लगता है कि इमरान खान साहब की तरफ से ये इमरान खान साहब या पीटीआई, मैं समझता हूँ कि वो लफ्ज़ ज्यादा मुनासिब है, पीटीआई की तरफ से ये कोशिश किया जाना कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके फासले कम हो, तो ये बड़ी ही मुनासिब बात है। लेकिन हबीब साहब, इमरान खान साहब अपने मुतादिद इंटरव्यूज में ये बात कह चुके हैं कि जनरल बाजवा साहब की बाकियात मौजूद हैं और जनरल साहब के दौर को वो फाशिस्ट दौर गर्दानते हैं। तो ऐसे टाइम में जब उनके मुताबिक ये बाकियात सारी मौजूद हैं तो ये मुलाकात कोई सूदमंद होगी? आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं इमरान खान साहब के ऊपर जो अटैक हुआ था। देखिए, जहां तक उनके जनरल बाजवा है, तो जनरल बाजवा तो तारीख का हिस्सा हो चुके हैं। अब उनसे क्या गिला और उनसे क्या शिकवा, अब मामला को आगे की तरफ चलना है। तो आगे की तरफ चलते हुए जो कुछ भी बेहतरी हो सके उसे करना चाहिए। और जहां तक जनरल बाजवा की बाकियात का मामला है, मेरा ख्याल है कि ये लफ्ज़ मुनासिब नहीं है। उसकी वजह यह है कि हमें ये देखना है कि फौज का एक सिस्टम है ना हमारी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर जी। उस सिस्टम के अंदर लोग आते जाते रहते हैं। तो लिहाजा इमरान खान साहब की अगर किसी बात से ये तासुर उभरे कि वो फौज के मुखालिफ, तो मेरे सामने कई दफा खान साहब ने ये कहा है कि वो फौज के मुखालिफ तो बिल्कुल नहीं है, बल्कि वो समझते हैं कि पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए हुकूमत का और फौज का एक पेज पे होना बहुत ही लाजमी है। और वो ये भी समझते हैं कि हमारे पास सिर्फ एक ही इदारा है पाकिस्तान के अंदर जो फौज है, और फौज ही ये चीज आगे लेके जा सकती है। तो लिहाजा फौज ही कानून की हुक्मरानी को यकीनी बना सकती है। तो ये वाली चीजें हैं तो ऐसी जिसको मेरा ख्याल ये है कि उनकी इमरान खान साहब की अप्रोच भी कोई एंटी आर्मी नहीं रही। हाँ, उनका बाज़ अफराद से इख्तलाफ जरूर है जिसका वो बरमला इजहार भी करते रहे, तो अफराद तो आते जाते रहते हैं। तो हबीब साहब, ये जो पंजाब है सर, ये बड़ा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गया। ज़ाहिर शुरू से ही इंपॉर्टेंट था ही, लेकिन अब ज्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गया जब परवेज इलाही साहब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे सर। तो इतला दिए हैं, ये खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, कुछ एमपी तो खुलकर आकर बोली हैं कि वो परवेज इलाही साहब को वोट नहीं देंगी, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। देखिए, इस वक्त 186 अफराद की जरूरत है पंजाब असम्बली में किसी भी वजीर आला को मेजोरिटी कमांड करने के लिए। तो जब ये ऐसी सूरत में अगर 2-3 लोग अगर वो टूट भी रहे हैं तो वो 190 में से टूटेंगे, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही ने 190 वोट लिए थे। तो मुझे लगता यह है कि चौधरी साहब जो हैं वो खुद भी मैनेज करना जानते हैं चीज़ों को। वो समझते हैं कि एमपीएस को किस तरह राजी किया जा सकता है, तो वो राजी कर लेंगे। वो मेरा नहीं ख्याल कि उसको बहुत ज़्यादा मुश्किल उन्हें पेश आएगी। वो उन्होंने पहले भी राजी कर लिया था लोगों को और अब भी राजी कर लेंगे। हाँ, वो जो 3 लोग हैं वो टूटे हुए, अगर वो निकाल भी दिए जाए तो भी 187 लोग बनते हैं जो अल्टीमेटली जिसके वोट जो है वो उन्हें मिल जाएंगे। और सर साथ साथ टेलीविजन स्क्रीनें इस वक्त भरी पड़ी हैं, कराची के अंदर से प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं,
ایم کیو ایم اور مختلف جو لوگ ہیں آ کر پریس ٹاکس کر رہے ہیں, بات چیت کر رہے ہیں, سر یہ فیکشن سارے مل جائیں گے یا ان کو جو ملانے کا ایک باقاعدہ سے جسے امیر جماعت اسلامی ڈاکٹرائن کہتے ہیں, سرداری تیسوری ڈاکٹرائن, سر یہ منطقی انجام تک پہنچے گی, ان دھڑوں کو ملا دیا جائے گا؟ دیکھیے اس طرح کے جب آپ مختلف دھڑوں کو ملانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا انجام کچھ زیادہ اچھا نہیں ہوتا. آپ دیکھ لیجئے کہ پی ڈی ایم جب ملی تو اس کا انجام پی ڈی ایم کے حق میں تو کچھ زیادہ اچھا نہیں ہوا. اس کا الٹیمیٹ فائدہ جو ہے وہ تو عمران خان کو ہوا. تو اسی طرح جب ایم کیو ایم, اگر کسی کا خیال یہ ہے کہ ایم کیو ایم کو اکٹھا کر کے وہ عمران خان کا راستہ کراچی میں روک سکتے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا. اور ایم کیو ایم اس وقت جس سطح پہ ہے, اگر اس کے باقی سارے دھڑے مل بھی جائے تو وہ کچھ بہت زیادہ ڈفرنس نہیں بنا سکتے. آپ پچھلے ہی عرصے میں آپ سارے الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں کہ جس میں عمران خان ایک طرف تھے, یعنی ان کی پارٹی ایک طرف تھی, اور دوسری طرف جو دوسری پارٹیاں تھیں اس پہ ایم کیو ایم اور پی ایس پی شامل تھے. تو ان دونوں کے ووٹ ملا کے دیکھ لیں تو سوائے ایک سیٹ کے کہیں ایسا نظر نہیں آتا کہ آپ کو کہ ایم کیو ایم کے اور پی ایس پی کے ووٹ مل جاتے تو وہ کسی دوسرے امیدوار کو ہرا سکتے تھے. تو ایسی صورت مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی آگے چلتی ہوئی مجھے نظر آتی ہے. اور سر اگر یہ سارے الائنسز یعنی کسی کام کے نہیں ہیں تو سر یہ جو سوچ موجود ہے, یہ بلکہ کوشش کی جا رہی ہے, ملاقاتیں کی جا رہی ہیں ایک ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کی, ایک طویل مدتی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کی, یہ سر کوئی سکسیسفل ماڈل ہے رہا ہے ماضی میں, یا یہ کوئی پاسبلٹیز ہیں اس کی؟ دیکھیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی سکسیسفل ماڈل ہے. پاکستان کی تاریخ میں 4 دفعہ ٹیکنوکریٹس کو لایا جا چکا ہے. مثال کے طور پہ چاروں مارشل لاز جو لگے تھے, انہوں نے جو کیبنٹس بنائی تھی وہ ساری کی ساری ٹیکنوکریٹس لوگوں پر مشتمل تھی. تو کیا انہوں نے کر لیا؟ اگر یہ اس طرح ہوتا تو پاکستان کے مسائل کئی بار حل ہو چکے ہوتے. تو پاکستان کے مسائل حل تو نہیں ہوئے, پیچیدہ ہو گئے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے دستور میں اس کی گنجائش کوئی نہیں ہے کہ آپ کی لمبے عرصے کے لیے 3 مہینے سے زیادہ کے لیے کوئی سیٹ اپ لا سکے. اور اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں, یعنی جو میری معلومات ہے, کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ جو ہے وہ محض ایک درفنتنی ہے, اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. اس طرح کی کوئی بات میری معلومات کے مطابق اسٹیبلشمنٹ میں یا کہیں اور نہیں ہوئی. سر ساتھ ساتھ بلاول بھٹو کی کچھ ایک اسٹیٹمنٹس ہیں, وہ بڑے امپورٹنس اختیار کرنی ہیں, جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آرمی چیف اتفاق رائے کی بات چیت کر رہے ہیں. بلاول بھٹو سر وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی طالبان کی حامی ہے, اور عمران خان کے اوپر ماضی میں بھی طالبان خان کہا جاتا رہا ہے, ایک ایسے ٹائم میں جب ٹی ٹی پی یہاں پر دہشت گردی کر رہی ہے اور دہشت گردی کی لہر امڑ رہی ہے. سر یہ ایک تعصب اور ایک لسانیت دوبارہ سے ایمرج نہیں کی جا رہی؟ دیکھیے جہاں تک بلاول بھٹو زرداری صاحب کا معاملہ ہے, وہ ایک سیاستدان بھی ہے, اور اس کے 2 حصے ہر طرح کی اسٹیٹمنٹ کے ہوتے ہیں. ایک حصہ وہ ہے جو ٹی ٹی پی سے متعلق ہے یا افغانستان سے متعلق ہے, اور دوسرا حصہ ہے جو مقامی سیاست کی کنزمپشن کے لیے ہے. تو مقامی سیاست کی کنزمپشن جو ہے وہ تو چاہیں گے کہ عمران خان صاحب کے اوپر طرح طرح کے الزام لگائیں, اور انہوں نے پہلے بھی طالبان خانوں نے جب کہا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, تو اس وقت بھی انہیں کو بہت زیادہ اثرات, اس کے کوئی نیگیٹو اثرات جو ہے وہ عمران خان صاحب پر نہیں آئے تھے. اور عمران خان صاحب کی ایک اوپینین ہے جس سے اختلاف ہو سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا, اس کو مانا بھی جا سکتا ہے. تو انہوں نے, لیکن فیکٹ آف دا میٹر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی پالیسی جو بھی تھی اس کی وجہ سے ایک امن و امان ہمیں نظر آ رہا تھا. تو کیا ہم نے امن و امان اور تو ظاہر ہے جس وجہ سے امن و امان نظر آ رہا تھا, اس کا مطلب ہے کہ وہ پالیسی کسی حد تک وہ درست ہوگی تو تبھی سے امن و امان نظر آ رہا تھا نا. تو اب کوئی پالیسی میں ایسا شفٹ آیا ہے, خواہ وہ کوئی بھی ہے, تو اس کی وجہ سے اگر امن و امان کو نقصان پہنچ رہا ہے یا ذوق پہنچ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے پھر یہ موجودہ پالیسی غلط ہے نا. جی تو سر اس کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ ایک پولیٹیکل کنسنسس ہونا چاہیے, ایک اسٹیبلشمنٹ کا, اور ایک پولیٹیشین جب ایک پیج پر نہیں بیٹھیں گے یہ تو بڑھے گی, اور ملک کے اندر جو معیشت کے حالات ہیں باقی سر جو کرمنلز ہیں یا ایلیمنٹس ہیں وہ بھی اس کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. پھر دیکھیے یہ تو ہمیشہ اس طرح کی جو تحریکیں ہوتی ہیں وہ دراصل شروع تو کسی اور وجہ سے ہوتی ہیں, لیکن آخر کار کرمنل ایلیمنٹ ہی بن جاتی ہیں. تو اس طرح کی پھر جب کرمنل ایلیمنٹ میں زیادہ آ جاتے ہیں تو الٹیمیٹلی پھر ان کے خلاف آپریشن ہی ہوتا ہے, اور یہی ماضی میں ہم نے دیکھا ہے, یہی دنیا بھر کا تجربہ ہے. تو اس لیے کوئی شخص جو بندوق اٹھاتا ہے پاکستان کے خلاف, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر وہ باز نہیں آتا تو پھر اس کے خلاف بھی بندوق ہی اٹھے گی, اور جب ریاست کی بندوق اٹھے گی تو وہ ظاہر ہے پھر اس کا جو بھی انجام ہوگا وہ سب کے سامنے ہوگا. اور جہاں تک اس میں ہے کہ ایک جو کنسنسس ہے, جو اتفاق رائے ہے, دیکھیے وہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ اس اتفاق رائے کا بڑا فائدہ ہوا ہے. آگے چل کے اب دیکھیں گے اتفاق رائے دوبارہ بنتا ہے یا نہیں بنتا. بہت شکریہ حبیب اکرم صاحب, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے سر, تھینک یو.